नाज़रीन, पाकिस्तान एक प्योर लैंड कंट्री, एक इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान जो 1947 में हमारे पड़ोसी मुल्क भारत के साथ आज़ाद हुआ था। लेकिन आज वो इंडिया, वो जो कंट्री, वो कहाँ पर है? 71 में आज़ाद होने वाले बांग्लादेश भी किसी चीज़ों में हमसे आगे हैं। पाकिस्तान में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो यूनिक हैं, जो दूसरे ममालिक में नहीं है। लेकिन आज मैं बात करना चाहता हूँ पाकिस्तान में लीडरशिप की। क्यों पाकिस्तान में जो लीडर्स हैं वो खुलकर सियासत नहीं कर सकते? पाकिस्तान हो, कोई कंट्री हो या कोई छोटा सा इदारा हो, आप सबको पता है कि लीडरशिप के बगैर कुछ भी नहीं चलता, ठीक है। और लीडरशिप एक वसी टॉपिक है। और मैं आज इस वीडियो में मैं जस्ट ये बताना चाहता हूँ कि मुल्क पाकिस्तान क्यों खुलकर अपने फैसले नहीं कर सकता। एक दफ़ा एक एंकर पर्सन से पूछा गया कि दूसरे ममालिक में तो जो नॉर्वे, जो हंगरी कंट्री है, जो फिनलैंड कंट्रीज़ हैं, उन पर जो लीडर्स होते हैं वो बाहर साइकिलों पे चल रहे होते हैं, और हमारे मुल्क पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं होता, ऐसे लीडर्स क्यों नहीं होते, मतलब उनमें आज़ादी नहीं होती, वो हाई क्लास के प्रोटोकॉल लेकर चलते हैं। तो पता है जवाब क्या मिला? उन्होंने जवाब दिया कि अगर हमारे पॉलिटिकल लीडर्स ऐसे करेंगे तो वो तो किडनैप हो जाएंगे। मतलब उनको अगर हाई क्लास थोड़ी प्रोटोकॉल थोड़ा सा सिर्फ कम कर दें तो वो उनको बड़ा नुकसान होगा। और अगर पूछा जाए ऐसा क्यों होता है तो वो कहते हैं कि वो क्योंकि वो अवाम दोस्त लीडर्स नहीं है। वो लीडर्स जो हैं वो अवाम के मसाइल हल नहीं करते, क्योंकि और पाकिस्तान में जो अवाम के मसाइल हैं वो तो बस पाकिस्तान की जो डेमोक्रेसी कंट्री है वो स्टेबल कितना है वो आप सबको पता है। लेकिन पाकिस्तान मुल्क में जो लीडर्स हैं वो सही तरह खुलकर बात नहीं कर सकते। और क्यों नहीं कर सकते, ये एक बड़ा वसी टॉपिक है, उसके बैकग्राउंड में बड़ी डिस्कशन है। मैं आज आपको थोड़ा सा इस पर थोड़ा ओवरव्यू करेंगे और थोड़ी सी मैं अपनी तरफ से एनालाइजिंग दूंगा। तो आप पहले ये एक क्लिप देखें। तो प्राइम मिनिस्टर साहब, अपोजिशन जमातों का मैसेंजर कौन था जो ये मैसेज लेके आया कि वज़ीर आज़म साहब आप इस्तीफ़ा दे दें? नहीं, उन्होंने ऑप्शंस दी थी मुझे, और वो ऑब्वियसली हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने ऑफ़र दी कि जी 3 चीज़ें हैं, या आप अदम एतमाद का वोट चले जाएं, या आप इस्तीफ़ा दे दें, और या इलेक्शन। सुनो, इमरान खान का कहता है कि मैंने इस्टेब्लिशमेंट के नंबर ब्लॉक कर दिए हैं। तो इमरान खान, तुम्हारी चीखें बता रही हैं, तुम्हारा रोना बता रहा है, तुम्हारा पीटना बता रहा है कि तुमने इस्टेब्लिशमेंट का नंबर ब्लॉक नहीं किया, इस्टेब्लिशमेंट ने तुम्हारा नंबर ब्लॉक कर दिया है। इस हाउस को डिवाइड किया है, हमारा अदलिया को डिवाइड किया है, हमारा इस्टेब्लिशमेंट को डिवाइड किया है। तो नाज़रीन, आपने ये क्लिप देखा। आप किसी से भी पूछें पाकिस्तान में, वो कहेंगे देयर इज़ नो कम्प्लीटली डेमोक्रेटिक कंट्री। पाकिस्तान इज़ नॉट फुल डेमोक्रेटिक कंट्री, ठीक है। पाकिस्तान कम्प्लीटली डेमोक्रेटिक मुल्क नहीं है। पाकिस्तान को इस्टेब्लिशमेंट चला रही है। अब इस्टेब्लिशमेंट क्या है? ये जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं सरेआम जलसों में अपने एड्रेस में कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट, और खुलकर नाम नहीं ले सकते। और अवाम को क्या बताए? अवाम ये जानती है कि इस्टेब्लिशमेंट मतलब फ़ौज, इस्टेब्लिशमेंट मतलब आर्मी चीफ़, इस्टेब्लिशमेंट मतलब ISI के चीफ़। लेकिन आज मैं आपको ये बताऊंगा, लेकिन आज इस इस्टेब्लिशमेंट को थोड़ा सा आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा जितना मैं समझाऊँ, ठीक है। इस्टेब्लिशमेंट के पास 4 चीज़ें होती हैं: पैसा, पावर, इन्फ्लुएंस एंड इंटेलिजेंस। अब इंटेलिजेंस मैंने आखिर में क्यों रखा है? क्योंकि पाकिस्तान में इंटेलिजेंस और देयर इज़ क्वेश्चन मार्क, ठीक है। बाकी पैसे की बात करते हैं और इन्फ्लुएंस की बात करते हैं और पावर की बात करते हैं। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ था 1947 से पहले, हम सब कॉन्टिनेंट एक बरतानिया की कॉलोनी में होते थे। आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। तब क्या होता था, जब जो बरतानिया के जो ब्रिटिश वाइट लोग होते थे वो फ्यूडलिस्ट को सपोर्ट करते थे। फ्यूडलिस्ट क्या होते? वो बड़े बड़े सरमाएदार होते थे और वो एलीट क्लास होते थे, और उन सरमाएदारों के पास बहुत पैसा होता था, और पैसा इट सेल्फ इज़ अ पावर, ठीक है। पैसा जिसके पास होता था, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो पाकिस्तान के पहले से उनका इन्फ्लुएंस होता आ रहा है, अभी तक उनका इन्फ्लुएंस है। पाकिस्तान में जो अमीर तबका है, वो जो फ्यूडलिस्ट तबका है, जो बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट होते हैं, वो पाकिस्तान पर इन्फ्लुएंस रखते हैं, और इन्फ्लुएंस उन्हीं का होता है जिनके अंडर में पावर होता है। और ये एक सिर्फ फ़ौज नहीं है, उनके अंदर कुछ और इदारे हैं और भी लोग हैं जो पाकिस्तान में बड़े इन्फ्लुएंस रखते हैं, ठीक है। और आप खुद ही देखें ना, एक पड़ोस में
کچھ غریب گھر ہوں اور ایک ایلیٹ کلاس کا بندہ ہو اور ہائی کلاس فیملی ہو تو وہ ان کا اس پڑوس میں کتنا انفلوئنس ہوتا ہے. اور ہمارے پاس جو زمیندار ہوتے ہیں، بڑے فیوڈلسٹ ہوتے ہیں، بڑے مطلب ہائی کلاس لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس زمینیں ہوتی ہیں، وہ ان ولیج پر کتنا انفلوئنس رکھتے ہیں. جسٹ بیکاز آف دیٹ کہ پیسہ اٹ سیلف از اے پاور. سو پاکستان کی ہسٹری میں ایسا انفلوئنس ہوتا آ رہا ہے. اور جب پاکستان آزاد ہوا 1947 کے بعد، پاکستان ایک کشمکش میں یہ تھا کہ پاکستان کی جو فوج تھی، پاکستان کی جو ملٹری تھی، وہ اتنی اسٹرانگ نہیں تھی، کیونکہ ہمیں دوسرے ممالک سے ایک تھریٹ تھا. تو جو بھی پیسہ آتا تھا، جو بھی اکنامیکلی ہم تھوڑا سا اسٹیبل ہوتے تھے، تو ان کا جو اسپینڈ ہوتا تھا، جو وہ پیسے کاسٹ ہوتے تھے، وہ ملٹری پر ہوتے تھے. تو ملٹری اسٹرانگ ہوتی گئی اور جو ہمارے دوسرے ادارے ہیں وہ ادارے کمزور ہوتے گئے اور پولیٹیکل جو اسٹیبلٹی تھی وہ اتنی خاص نہیں آتی تھی. اسی لیے پاکستان کی آزادی کے بعد ابھی تک پاکستان کو 74 ایئرس ہو چکے ہیں، 75 ایئرس تک پاکستان میں جو ملٹری ہے وہ اسٹرانگ ڈے بائی ڈے ہوتی رہتی ہے. اسی لیے ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ پاکستان میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اور اسٹیبلشمنٹ ہی ملک چلاتی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جسٹ ایک فوج ہے کرتے ہیں. جو ایلیٹ کلاس ہوتے ہیں، ایلیٹ کلاس جو ہوتے ہیں وہ بڑے بڑے سرمایہ دار ہوتے ہیں. میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دوں گا تاکہ آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے. اصل میں کیا ہوتا ہے کہ پاکستان میں طبقاتی نظام ہے. طبقاتی نظام ایسے کہ فار ایگزامپل ایک کلاس میں مختلف قسم کے، مختلف ذہانت کے بچے ہوتے ہیں، اور جو پہلی سیٹ پر ہوتے ہیں وہ پڑھنا چاہتے ہیں، وہ انجینئر، ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو انجینئر جو ہوتے ہیں اکثر ہمارے پاکستان میں جو پڑھائی لکھائی کا رجحان ہے وہ انجینئر بنا رہا ہے یا میڈیکل فیلڈ میں جا رہا ہے. تو انجینئر جو ہوتے ہیں وہ ڈاکٹرز کے اوپر ہوتے ہیں. جو سیکنڈ کلاس کے بچے ہوتے ہیں، جو تھوڑا پیچھے بڑھتے ہیں، ان کی ذہانت اتنی نہیں ہوتی، وہ پولیٹیکل لیڈرز کے پیچھے چل رہے ہوتے ہیں، اور وہ بڑے ہو کر آگے چل کر پولیٹیکل کو ایز اے کیریئر بنا کر MP MNA بن کر ان کے اوپر آ جاتے ہیں. اس لیے جو بیک بینچرز ہوتے ہیں وہ کوئی شاپ کھولتے ہیں، وہ کوئی چھوٹا سا کاروبار کرتے ہیں، اور کاروبار کر کے اپنا بزنس اسٹارٹ کر کے ملک ریاض جیسے ایک بڑے بیوروکریٹ اور بڑے ایک سرمایہ دار، بڑے ایک بزنس مین بن جاتے ہیں، اور ان سب کے اوپر وہ ہو جاتے ہیں. آپ خود ہی دیکھیں، ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ ان امیروں کے پیچھے اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے پاس جو پیسے کا پاور ہوتا ہے. پیسوں کے پیچھے جو ہے عوام خود بخود آ جاتی ہے، کیونکہ عوام ویسے بھی پیچھے ہے، اور عوام کو تھوڑا سا فائدہ جہاں پر ملے گا تو عوام وہاں پر جائے گا. اور پاکستان میں یہ جو صورتحال ہے وہ کافی وقت کے بعد ہے، اور جو اچھے لیڈرز آتے ہیں وہ اس لیے کھل کر عوام میں فرینڈلی ریلیشنز اس لیے قائم نہیں کر پاتے کہ یہ جو دوسرے ادارے ہیں، یہ جو دوسرے لوگ ہیں، وہ ان کو اسٹیبل ہونے ہی نہیں دیتے. اور آپ پاکستان کی ہسٹری میں دیکھیں گے ایسے جو لیڈرز جو اسٹیبلشمنٹ کو if they are able to say no to the establishment they will be removed. ان کی جو سیاست ہے، ان کا کیریئر جو ہے وہ ختم کیا جاتا ہے. اور آپ تاریخ میں دیکھ سکتے ہیں ایسے پولیٹیکل لیڈرز ہو گزرے، اور ایسے ادارے خود ظاہر نہیں ہوتے اور پولیٹیکل لیڈرز کو آگے کر رہے ہوتے ہیں. اور پولیٹیکل لیڈرز ہی جو ہے عوام ہے وہ صرف پولیٹیکل لیڈرز کو کہہ رہے ہوتے ہیں. ہاں، کافی چیزوں میں ان کی کرپشن ہے، اور کرپشن کیوں ہوتی ہے اور یہ ایک وسیع ٹاپک ہے، اور اس پہ انشاءاللہ نیکسٹ کبھی بات کریں گے. لیکن ہمارا پاکستان میں جو یہ بحران ہوتے ہیں، پاکستان جو آگے ترقی نہیں کر سکتا، اس پہ مین جو چیزیں ہیں وہ یہ ہے اسٹیبلشمنٹ اور جو کھل کر ظاہر نہیں ہوتی. یہ ایک بڑا پاکستان میں ایک بڑا رجحان ہے. ان کو چاہیے کہ جو آپ چاہتے ہیں وہ کھل کر سامنے آئے تاکہ پتہ چلے کہ پاکستان آخر چلا کھل رہا ہے. اور پاکستان میں اگر ایک لیڈر نہیں ہوگا، جسٹ نام کا لیڈر ہوگا، تو عوام دوست نہیں ہو سکتا، عوام کے مسائل حل نہیں ہوں گے. اور جو باہر ملک کے جو سپورٹ ہے وہ بھی ہمارے پاس نہیں آ سکے گی، اور پاکستان کمپلیٹلی گرو نہیں کر سکے گا. اور پاکستان میں جو ایلیٹ کلاس ہے وہ کیا ہے، اس پر میں الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گا کہ پاکستان کا جو ایجوکیشنل سسٹم ہے وہ بھی ایلیٹ کلاس کے لیے الگ ہے. کیوں طبقاتی نظام کیوں ہے، اس پر میں الگ سے ویڈیو بناؤں گا. سو آئی ہوپ کہ یو ول انڈرسٹینڈ. سی یو نیکسٹ ٹائم.